बादशाह यहूदी था, बिल जबर लोगों को पकड़ कर वो यहूदी बनाता था। ये चंद वली थे। कुरान की सूरत को कभी तर्जमे से पढ़िए कि अहलुल्लाह के पास बैठने से बंदे के ऊपर नवाज़शात क्या होती हैं। बादशाह के जुल्म से तंग आकर वली गार के अंदर चले जाते हैं। उनकी संगत में एक कुत्ता भी रहता था उनकी दहलीज पर, उसका जिक्र भी कुरान में। नजस है, नापाक है कुत्ता, लेकिन अगर वलियों की चौखट एक कुत्ते को नसीब हो जाए तो कुरान का मौजू बना दिया जाता है। और कुरान का मौजू इस अंदाज में नहीं होता कि इससे नफरत करो, इस अंदाज में होता है कि सबक सीखो और मेरे प्यारों का कुर्ब हासिल करने की कोशिश करो। वली गार के अंदर, कुत्ता गार के बाहर। निकलने लगे तो कुत्ते को कहा कि तू भौंकेगा, बादशाह को पता चल जाएगा, वो पकड़कर कहीं हमें फिर मजबूरन यहूदी ना बना दे। उस कुत्ते ने कहा कि ज़ात का कुत्ता ज़रूर हूँ, लेकिन वलियों की संगत में बैठता रहा हूँ, मुझे इतना इल्म है कहाँ भौंकना है कहाँ नहीं भौंकना, इतना इल्म मुझे ज़रूर है। लेकिन उसने अब अल्लाह से कहा, वलियों की चौखट पे बैठने वाला ज़ात का कुत्ता भी हो तो रुतबा इतना बुलंद हो जाता है कि वो भी अल्लाह से बातें करने लग जाता है। अगर कुत्ते के ऊपर यह हाल हो सकता है तो हुजूर के उम्मतियों के ऊपर कितना करम होगा। अल्लाह ने बोलने की ताकत दी। उसने कहा कुत्ता जरूर हूं, लेकिन इन्नी उहिब्बु औलिया अल्लाह व सालिहीन, वलियों और सालिहीन से प्यार करने वाला हूं। साथ ले चलो। साथ लेके जाते हैं। हमारे यहाँ तरबियत के निज़ाम अलग अलग हैं। हम मुरीद भी बन जाएं तो पीरों को समझाते हैं कि बाबा जी तुहानू नहीं पता, ये गल नहीं है। सियाने होने, मुरीद सियाने हो गया आजकल। तो जेडे मेरे रंगे को चार किताबां पढ़ जावन, उन्हां दी तबीयत वैसे खराब हो जाती। तो छड्डो जी, पीर रहे ही कोई नहीं। ये तलख हकायक है। और छड्डो जी, वो टुर गए जी, जेडे चंगे लोग हैं टुर गए, उन पीर रहे ही को नहीं जमाने थे। मैं इसके ऊपर एक जुमला अर्ज किया करता हूँ। मेरा सवाल ये है, बहसीयत दीन के एक तालिब इल्म, लोग कहते हैं कि आज अल्लाह वाले नहीं रहे, पीर नहीं रहे। मैं कहता हूँ कि हम मुरीद भी वैसे नहीं रहे। हमारी तलब भी दुनिया रह गई तो आगे हमें मिलेगा और क्या। कितने हम हैं, कितनी बार अल्लाह वालों के पास जाते हैं। कभी ये सबक भी पूछा है कि हुजूर ये तो बताइए, मेरा रब मुझसे कैसे राजी होगा, मेरे हुजूर मुझसे कैसे राजी हो सकते। ये कभी सबक पूछा है किसी ने? कभी ये भी पूछा है कि हुजूर कोई वजीफा, कोई विर्द, रात को बिस्तर पे बाद में सोने नबी का दीदार पहले हो जाए। कभी ये तलब पेश की है? जब भी मांगा है दुनिया मांगी, जब भी मांगा दुनिया मांगी। यार दुनिया का तालिब खुद हो जाए और कहे ये कि अल्लाह वाले नहीं रहे। सुनो, आखिरी बात मेरी इख्तिताम की जानिब। मैं उस सैयद की बात कर रहा हूं जिसे गोलड़े का ताजदार पीर मेहर अली शाह कहते हैं। जुबानी कलामी दुनिया बड़ी मोहब्बत कर दी, बड़े बड़े शायरा शायरी लिखी, लेकिन सामने नजरों के, आंखों के पर्दे हटाकर जिसने पाक मोहम्मद का चेहरा देखा हो उसे मेहर अली शाह कहते। गैरतमंद सैयद था। बरतानवी गवर्नमेंट थी और मलका बरतानिया की ताजपोशी की रस्म थी। पैगाम दिया गया कि हजरत आप भी तशरीफ लाइए, आप भी उस ताजपोशी की रस्म में शिरकत करें। बड़े बड़े जुब्बा दस्तार वाले पहुंचे हुए थे। दरवेश वो नहीं होता जो ये देखता रहे कि बादशाह मुझे कब बुलाता है,
درویش اسے کہتے ہیں کہ جو دنیا کی بادشاہی کو پاؤں کی ٹوکر پہ نہ رکھے وہ مصطفیٰ کے در کا فقیر ہوتا ہے۔ آپ کو کہا حضور مہربانی کیجیے شرکت کیجیے، بڑے بڑے صحابے جبہ دستار آ رہے، آپ نے فرمایا بھائی میرے پاس ٹائم نہیں ہے۔ کمشنر راول پنڈی نے کہا کوئی خط کوئی تحریر لکھ کے دے دیجیے، آپ کی طرف سے وہاں پڑھ دی جائے گی۔ آپ نے فرمایا مہر علی شاہ کا قلم اتنا بھی سستا نہیں ہوا کہ وہ انگریزوں کی تعریف لکھے، پہلے اپنے نانا کی تعریف لکھوں گا، جب ان کی تعریف سے قلم فارغ ہوگا پھر کسی اور کی تعریف لکھے گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عظمت و شان مصطفیٰ۔ مرشد خانے میں حاضر، سیال شریف کا آستانہ، مرید کا نام پیر سید مہر علی شاہ، تہجد کے وقت مرشد کو وضو کروانے کی ڈیوٹی، پانی بھر کے مرشد کے حجرے کے باہر رکھنا، پھر رستہ دیکھ کے آنا کہ جس رستے سے مرشد نے گزرنا ہے کوئی تکلیف دہ چیز تو وہاں نہیں پڑی۔ مرید کیسا ہوتا ہے؟ ایک دن گئے، وہ پلی ٹوٹی ہوئی تھی، خود لیٹ گئے اور وہ جو اس کا پنجابی چکل کاکھ کانے پرالی جو کچھ بھی ٹوٹا پھوٹا سامان سی وہ اٹھایا اور اپنے اوپر رکھ لیا۔ مرید نیچے لیٹا ہے، پشت پر پلی کا ٹوٹا ہوا سامان۔ ہم جیسا کوئی ہوتا نا جی ساتھ ساتھ چل پڑتا اور قریب جا کے کہتا بابا جی ویکھے کدھر ڈگ نہ پگے، پلی ٹوٹی ہوئی جی۔ مرید ہیں ہم خود ڈکٹیٹ کرتے بابا جی ویکھ کے ٹرے ہیں، لیکن کامل مرید کون ہوتا ہے؟ صاحب رسالہ کو شہریہ لکھتے ہیں کہ دائیں کندھے پہ ہمارے نیکیاں لکھنے والا فرشتہ بیٹھتا ہے، بائیں کندھے پہ گناہ لکھنے والا۔ فرمائے کامل مرید، پکا سچا مرید وہ ہوتا ہے جس کے بائیں کندھے پہ گناہ لکھنے والا فرشتہ 20 سال تک فارغ بیٹھا رہے۔ میں پھر جملہ دہراتا ہوں، جس کے بائیں کندھے پر گناہ لکھنے والا فرشتہ 20 سال تک فارغ بیٹھا رہے اور وہ مرید 20 سال میں ایک گناہ بھی نہ کرے، وہ اس قابل ہے کہ اپنے آپ کو کسی کا مرید کہلوا سکے۔ پھر میرے علی شاہ لیٹے ہوئے مرشد گزرے، آج مرشد کے مبارک پاؤں لگے، جھٹ سے فرمایا تو میرے لیے اٹھ کے کھڑے ہو گئے، حضور میں آپ کا خادم ہوں۔ سینے سے لگا کے کہا جا میرے علی، ہمیں کوئی جانے یا نہ جانے، جب تک نبی کا ایک عاشق بھی رہے گا تیرا ذکر ضرور ہوتا رہے گا۔ وقت کے دامن میں گنجائش نہیں ہے میں گفتگو کو اور آگے بڑھاتا۔ حضور کوشش کیجئے یہ نہ دیکھیے کہ اگلا کیا ہے، یہ دیکھیے کہ میں کہاں کھڑا ہوں۔ خود احتسابی سے بڑا دنیا کا کوئی نظام نہیں ہے۔ اپنے آپ پر غور کیجئے اور اپنے دن بھر کے اعمال کو دیکھیے، یقین جانیے رات کو سوئیں احتساب کر کے سوئیں، صبح اٹھو تو سر سجدے میں پڑا ہو، جہاں سے گزریں نظر جھکی ہو، لوگ چہرہ دیکھ کر کہیں وہ دیکھو مصطفیٰ کا غلام جا رہا ہے۔ اللہ رب العزت سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔